बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम दिलशाद हुसैन तबस्सुम, मेंबर अमेरिकन इनफर्टिलिटी एसोसिएशन USA। मोहतरम नाज़रीन, हस्ब साबिक आज भी हमारे पास ढेरों मुफीद मालूमात मौजूद हैं जो बेऔलाद मरीज़ों के लिए यकीनन एक उम्मीद का पैगाम होंगे। मोहतरम नाज़रीन, हमारी दुआ है कि हर आंगन औलाद की खुशियों से महकता रहे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप में से कोई भी कपल औलाद जैसी नेमत से महरूम है तो हमारी तिबी तहकीक से ज़रूर फ़ायदा उठाइए। जी मोहतरम, अब हम चलते हैं स्पर्म के उस स्टेज की तरफ जिसको हम छठी स्टेज कह सकते हैं, जिसका नाम है स्पर्मेटाइड। फिर इसकी भी दो स्टेजेस हैं, इसको अर्ली स्पर्मेटाइड भी कहते हैं और सेकंड स्टेज को लेट स्पर्मेटाइड कहते हैं। तो आम लफ्ज़ों में स्पर्मेटाइड वो स्टेज है कि ये एक, जिसे हम सेकंड लास्ट स्टेज भी हम कह सकते हैं, यानी कि इसके बाद फिर ये स्पर्मेटाइड स्पर्मेटोजा यानी कि स्पर्म के अंदर कन्वर्ट होते हैं। तो इसकी भी एक स्टेज, मतलब दो स्टेजेस हैं स्पर्मेटाइड की, अर्ली स्टेज है फिर सेकंड स्टेज है। तो ऐसे वो तमाम मरीज जिनके यहाँ बायोप्सी के बाद ओनली स्पर्मेटाइड मौजूद होता है, तो ऐसे एज़ोस्पर्मिया के मरीज़ों को हम कहते हैं एज़ोस्पर्मिया विद ओनली स्पर्मेटाइड। तो इंशाअल्लाह ये तमाम के तमाम काबिल इलाज अमराज हैं। तशख़ीस का वही तरीका है कि आप सबसे पहले अल्ट्रासाउंड करवाइए टेस्टिस का, जिसको मेडिकल के अंदर हम कहते हैं स्कोटल अल्ट्रासाउंड या स्कोटम अल्ट्रासाउंड। तो कलर अल्ट्रासाउंड करवाएं, तो उसके अंदर वो अमराज सामने आ जाएंगे जिन अमराज की वजह से स्पर्म की ये छठी स्टेज तक वो अमराज सामने आ जाएंगे, जिनमें ये नज़र आ जाएगा कि ये स्पर्म की छठी स्टेज तक या स्पर्म की 7वीं स्टेज तक तो प्रोडक्शन हो रही है, लेकिन इससे आगे ये कन्वर्ट नहीं हो रहा। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये तमाम के तमाम अमराज काबिल इलाज है। अब अपनी पहली फुर्सत के अंदर हमसे रब्ता फरमाइए और इंशाअल्लाह ये बिल्कुल अमराज ठीक होंगे। स्पर्मेटाइड बेसिकली इमेच्योर स्पर्म या नापुख्ता स्पर्म को भी कहते हैं। स्पर्मेटाइड को इमेच्योर स्पर्म की लास्ट स्टेज भी कहते हैं, और वो इसलिए भी स्पर्मेटाइड के बाद कि स्पर्मेटाइड के बाद मुकम्मल स्पर्म पैदा हो जाते हैं, यानी कि स्पर्म जो पैदा होते हैं मेडिकल में स्पर्म को स्पर्मेटोजा कहते हैं। कुदरत ने इन स्पर्म की पैदाइश नहायत ही बारीक बीनी से की है, जो इंतहाई बाकमाल है। अक्ल इंसानी स्पर्म की पैदाइश के अमल को देखकर दंग रह जाता है। स्पर्मेटाइड से स्पर्म की मुकम्मल पैदाइश का जो अमल होता है, इसको मेडिकल के अंदर स्पर्मेटोजेनेसिस कहते हैं। स्पर्मेटोजेनेसिस ये एक अलग फॉर्म है। बेसिकली स्पर्मेटोजेनेसिस का मतलब ये है कि जर्म सेल से लेकर स्पर्मेटाइड तक का जो अमल होता है, और स्पर्मेटाइड के से लेकर स्पर्म बनने तक का जो अमल होता है, तो मेडिकल के अंदर इसको हम स्पर्मेटोजेनेसिस कहते हैं। ये वही स्टेज है जहाँ पर आकर लेडिक सेल इसमें अपना तैयार करदा इंतहाई अहम टेस्टोस्टेरोन हार्मोन शामिल करता है। उसके बाद स्पर्मेटाइड इंतहाई अहम टेस्टोस्टेरोन हार्मोन शामिल करता है। उसके बाद स्पर्मेटाइड मेल से स्पर्म की दुम पैदा होती है। उसके बाद स्पर्म मुकम्मल तौर पर तैयार होकर ल्यूमन में आते हैं। यहाँ आकर भी कुछ स्पर्म में कुछ अमल होता है। जब स्पर्म ल्यूमन में आते हैं तो मेडिकल में इस अमल को स्पर्माइटोन कहते हैं। फिर स्पर्म यहाँ से सफर करके या ट्रैवल करके एपिडिडमल में जाकर स्टोर हो जाता है। जी हाँ, स्पर्म मुकम्मल तौर पर तैयार होकर ल्यूमिनेंस से होकर एपिडिडमल में ट्रांसफर हो जाते हैं। फिर वहाँ से बवक्त ज़रूरत खारिज होते हैं। ये भी एक बहुत लंबी या बहुत ज़्यादा तफसील है। स्पर्म एपिडिडमल से किन किन रास्तों से गुजरते हैं, फिर उनको कहाँ कहाँ से मज़ी वदी शामिल होती है। इंशाअल्लाह स्पर्म के इस ट्रैवल पर एक अलग प्रोग्राम बनाऊंगा, जिसमें इस सफ़र को मुकम्मल इंशाअल्लाह तफसील से मैं बात करूंगा। मनी के बेसिकली 3 हिस्से हैं। एक को हम मनी कहते हैं,
ایک ودی ہے، ایک مزی ہے. جس وقت انشاءاللہ ہم ایپیڈیڈمل سے سپرم کے خراج کا سفر کے حوالے سے انشاءاللہ میں ایک الگ پروگرام بناؤں گا. تو یہ لیومینن سے ہو کر ایپیڈیڈمل میں آتے ہیں، ایپیڈیڈمل میں آ کر یہ سٹور ہوتے ہیں، وہاں سے بوقت ضروری کا وہاں سے اس کا اخراج ہوتا ہے، اور پھر کن کن مقام سے کہاں سے ہو کر سپرم یہ باہر پینس کے راستے ایگریٹ ہوتے ہیں، اور پھر اس منی کے اندر مزی کہاں شامل ہوتی ہے اور ودی کہاں شامل ہوتی ہے، پر ان کے فنکشن کیا ہیں، ان کے مقاصد کیا ہیں. تو بہت اللہ کی ذات پاک نے بہت ہی باریک بینی سے اور انسانی عقل دنگ رہنے والی اس عمل کو اگر وہ دیکھ لے یا سمجھ لے تو انشاءاللہ یہ کافی ڈیٹیل ہے اس کے اوپر. تو انشاءاللہ ایک الگ پروگرام بناؤں گا سپرم ٹریولنگ کے حوالے سے یا سپرم کے سفر کے حوالے سے. انشاءاللہ ان سب چیزوں کو وہاں پہ میں زیر بحث لاؤں گا. امید کرتا ہوں کہ سپرم کی جو میں نے ایک سیریز شروع کی تھی اس کی پروڈکشن کے حوالے سے جم سیل سے ایک سپر موٹوزا تک تو میں نے تفصیل سے اور کچھ چیزیں مختصر میں نے یہاں پہ بیان کر دی ہیں. تو اگین آخری بات صرف یہ ہے کہ ایسے وہ تمام پیشنٹ جن کی بایوپسی کی رپورٹ کے اندر صرف اور صرف سپرمیٹائڈ موجود ہیں، انشاءاللہ یہ قابل علاج مرض ہے. مکمل یقین کے ساتھ بھروسے کے ساتھ آپ ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو اس کی مکمل تفصیل بتائیں گے اور بہترین علاج آپ کے لیے تجویز کریں گے. شکریہ. محترم ناظرین، ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے، لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے. اور وہ خواتین و حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF، IUI، ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ ٹیوب کا مشورہ دیا ہے، تو ہماری ان سے بڑی مؤدبانہ گزارش ہے کہ ان تمام چیزوں سے، ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں. انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد. صرف ایک بار کی ملاقات سے آپ کی مایوسی خوشیوں میں بدل جائے گی. آپ حکیم صاحب سے لاہور، راولپنڈی، سیالکوٹ، فیصل آباد، سرگودا، ملتان، حیدرآباد، کراچی میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. آپ بھی ہماری طبی تحقیق سے فائدہ اٹھائیں. بچے کی مسکان کا نزدیکی سے احساس. آپ حکیم صاحب سے روزانہ ان کے لاہور مطب میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. ایڈریس اسلامی فرٹیلیٹی سینٹر نزد مینار پاکستان، احمد علی روڈ، لاہور. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.